नहमदहू नसल्ली अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व कुर रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़ वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। पिछली नशिस्त में हमने हिजरत मदीना के हवाले से कुछ गुफ्तगू की। जब अहले मदीना ने हुजूर के हाथ पर बैत की और आपको मदीना आने की दावत दी तो गोया इस्लाम को एक मरकज़ मिल गया जहाँ बड़े सुकून के साथ इस्लाम की दावत फैलाई जा सकती है। हुजूर अपने साथियों की तरबियत कर सकते हैं। एक छोटा सा मुआशरा, एक छोटी सी इस्लामी रियासत कायम होती और फिर वहाँ से इस्लाम की रोशनी पूरे आलम में फैलती। हुजूर ने सहाबा को कहा कि भाई अल्लाह ने तुम्हें एक पुरअमन जगह दी है, हिजरत कर जाए। सारे लोग निकले बड़ी मुश्किलात उठाकर। लोगों ने सब कुछ कुर्बान किया इस हिजरत में। हज़रत उम्मे सलमा जब अपने शौहर के साथ हिजरत के लिए निकली तो उनके वालिदैन आ गए और उन्होंने अबू सलमा से कहा कि भाई तुम तो जा रहे हो, हमारी बेटी को किधर ले जा रहे हो, इसे हम नहीं जाने देंगे। वो अपनी बेटी को साथ घर ले गए। उनकी एक छोटा सा बच्चा भी था। जब अबू सलमा के घर वालों को पता चला तो वो आ गए। उनका जी भाई ठीक है, तुम उम्मे सलमा को ले जाओ, तुम्हारी बेटी है, लेकिन जिसकी गोद में बच्चा है ये हमारा खून है। वो बच्चा घर ले गए तो माँ और उसका बेटा दोनों अलग हो गए। शौहर अकेला मदीने पहुंचा। बड़े अरसे बाद उम्मे सलमा जब मुसलसल रोती नज़र आई तो किसी शख्स ने कहा भाई इनका क्या कसूर है यार, इन्हें जाने दो। तो माँ बेटे को किसी शख्स के साथ मदीना रवाना किया गया। हज़रत सहाबी रूमी जब हिजरत के लिए निकले, उनके पास अपनी ज़िंदगी भर की मेहनत का सरमाया था। तो कुफार ने कहा कि तुम तो जा रहे हो, ये दौलत तुमने मक्का में रहकर कमाई है, हम तुम्हें ये नहीं ले जाने देंगे। उन्होंने कहा अच्छा ये मैं तुम्हारे हवाले कर दूँ तो ठीक है। उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है, फिर तुम शौक़ से जाओ। तो अल्लाह के उस बंदे ने वो सारे का सारा सामान बग़ैर किसी झिझक के दुश्मन के हवाले किया और खाली दामन मदीना पहुंचा। बाद में जब हुजूर से मुलाकात हुई तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से ये खुशखबरी भी सुनी कि भाई सुहैब ने बहुत नफ़ा बख्श तिजारत की। खुद हुजूर की तिजारत, हुजूर की हिजरत, कुफार बैठे दारुल नदवा में और मशवरा किया कि अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से निकल गए तो फिर तो वे एक दिन फातेह बनकर भाई यहाँ आएंगे, हमारा मज़हब, हमारी सरदारियाँ सब कुछ ख़त्म हो जाएंगी। तो क्या किया जाए? मुख्तलिफ मशवरे सामने आए तो अबू जहल ने कहा कि ऐसा करो, उन्हें जान से मार दो। इस पर किसी ने कहा कि भाई फिर जंग छिड़ जाएगी, बनी हाशिम बदला लेंगे। उसने कहा मैं तुम्हें बताता हूँ, हर कबीले से एक एक शख्स चुनो, ये लोग हुजूर के घर का मुहासरा कर लें और जब हुजूर सुबह बैतुल्ला में जाएं नमाज के लिए तो इकट्ठा हमला कर दें। इस तरह खून सब पर तकसीम हो जाएगा तो फिर लामहला बनी हाशिम देयत पर राज़ी हो जाएंगे, तो जितनी दौलत कहेंगे हम उन्हें दे देंगे। चुनांचे हुजूर के घर के बाहर 9 या 11 अफराद खड़े हैं और इस इंतज़ार में हैं कि अपने मकरू हाथ हुजूर के मुकद्दस खून से रंगीन करें। लेकिन अल्लाह की मदद आ पहुँची। हुजूर उन्हीं के दरमियान से निकले, सूरह यासीन पढ़ते हुए निकले और अपने हाथ में मिट्टी लेकर उनके सर पर फेंकी, उन्हें खबर तक ना हो। उधर हज़रत अली हुजूर के बिस्तर पर मैवे इस्तराहत हैं कि लोगों को ये न पता चले कि हुजूर रवाना हो चुके हैं। यहाँ हुजूर का किरदार भी हमारे सामने आता है, वो किरदार जिसने पूरे मक्का का एतबार हासिल किया है। आपने हज़रत अली से फरमाया कि मेरे पास इन लोगों की अमानतें हैं, वो इनके सपुर्द करके तुम मदीने आ जाना। ज़रा गौर करें,
خون کے پیاسے جب امانتیں رکھتے ہیں تو اعتبار حضور پہ کرتے ہیں۔ آج سیرت ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ دشمنوں کو چھوڑے، ہمارے اپنے ہم پر کتنا اعتبار کرتے ہیں، ہم امانتوں کا کتنا خیال رکھنے والے لوگ ہیں۔ پھر حضور جب غار ثور سے نکلے اور مدینہ کی طرف چل پڑے تو راستے میں سراقہ نے وہاں تک پہنچنے کی کوشش کی، آپ نے اس کی معافی مانگنے پر اسے معاف بھی کیا، اسے خوشخبری سنائی۔ آگے چلے تو راستے میں ایک خاتون کے خیمے سے گزرے، یہ بڑی سنجیدہ بزرگ جہاں دیدہ خاتون، اس کا نام ہے معبد۔ اس کے گھر ایک کمزور سی بکری بندھی تھی، تو آپ نے فرمایا کہ بھی ہم اس کا دودھ دو لیں۔ اس نے کہا جی کہ اس کا تو کوئی دودھ ہے ہی نہیں، آپ دو لیں، مل سکتا ہے تو۔ وہاں جب حضور کا دست رحمت اس بکری پر پھرا تو اس نے اتنا دودھ دیا کہ سارے برتن بھر گئے، کافرے والوں نے پیا۔ معبد نے بعد میں اپنے شوہر سے یہ واقعہ بیان کیا اور حضور کا حلیہ اور سراپا بیان کیا، جو سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے۔ کمال کی باتیں اس نے کی، آپ کی سنجیدگی، آپ کا وقار، آپ کا روح، آپ کا چمکتا ہوا چہرہ، آپ کی آنکھیں مبارک، آپ کا قد مبارک، ہر چیز اس نے بیان کی۔ حضور جب وہاں سے چلے تو 8 دن سفر میں گزارنے کے بعد سب سے پہلے مدینہ جو اس وقت یثرب تھا اسے چند میل کے فاصلے پر قباء کی بستی میں رکے، یہاں کلثوم بن ہدب کے گھر قیام کیا، وہاں ان لوگوں نے آنکھیں بچھائی، وہیں مسجد قباء بنی، جس کے بارے میں قرآن نے کہا وہ مسجد جو پہلے دن سے تقوی کی بنیاد پر تعمیر کی گئی۔ 3 دن یا 4 دن قیام کرنے کے بعد آپ مدینہ تشریف لے گئے۔ مدینے والے ہر روز آقا نامدار کے راستے میں آ کر بیٹھتے اور یہ تمنا کہ بھئی ہم حضور کا استقبال کریں۔ چوتھے دن پوری ہوئی، مدینے میں جشن ہے، خوشی ہے، نعرہ تکبیر ہے۔ اس دن مدینے والوں کی قسمت بدلتی ہے۔ حضور اونٹی پر سوار ہے، ہر شخص کہتا ہے حضور میرے گھر تشریف لائیے، فرمایا نہیں میری اونٹی کو چھوڑ دو۔ مسجد نبی اس جب بنائی گئی تو اس جگہ اونٹنی چکر لگا کر بیٹھ گئی، اس کے سامنے حضرت ابو ایوب انصاری کا مکان تھا جن کا نام خالد بن زید ہے رضی اللہ عنہ۔ وہ حضور کا پجاوا اتار کر اپنے گھر لے گئے تو حضور نے فرمایا کہ جہاں انسان کا سامان ہوتا ہے وہی اس کا قیام ہوتا ہے۔ ان کے گھر حضور تقریباً 8 مہینے رہے ہیں۔ اس کے بعد مدینہ ہے، چھوٹا سا اسلامی معاشرہ ہے، ایک اسلامی ریاست ہے جس کی سربراہی حضور کے ہاتھ میں ہے۔ اس کے بعد حضور نے کیا کیا، اس پر تفصیل سے چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے جو رہتی دنیا تک ہمارے لیے کامیابی اور رحمت کا سامان ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و صحبہ اجمعین۔